सीजी के इलाके कम में जमीन के तनाज़े पर झगड़ा, गोलियां चलने से 2 अफराद जाँ बहक हो गए, 3 शदीद जख्मी। पुलिस के मुताबिक सोमरा और राभट्टी बरादरी के दरमियान कई साल से जमीन का तनाज़ा चल रहा था। डेरा गाजी खान थाना सदर के इलाके रशीदाबाद में पुलिस मुकाबला, मुलजिम मोटरसाइकिल छोड़कर फरार, पुलिस ने तहकीकात शुरू कर दी। इत्तला मिलते ही डीपीओ और टीएसपी सिटी भी मौके पर पहुंच गए। सीपीओ मुल्तान खुरम शहजाद हैदर की हिदायत पर कार्रवाई, बस्ती छजू शाह और भूजेवाला में छापे, 5 मंशियात फरोश रहमत, साजिद हुसैन, मोहम्मद आसिफ, अमजद अली और मोहम्मद सुबेर गिरफ्तार। 1500 लीटर शराब बरामद कर ली गई। पीर महल में पुलिस जराइम पेशा नासिर के खिलाफ सरगर्म, मोटरसाइकिल चोर गिरफ्तार, 8 मसरूका मोटरसाइकिल्स बरामद कर ली गई। डीपीओ ने मोटरसाइकिल चोरी की वारदातों में मुलव्वस मुलजिमों को ट्रेस करके गिरफ्तार करने का टास्क दिया। लुधियाना पुलिस की जराइम पेशा नासिर के खिलाफ कार्रवाइयां, मोटरसाइकिल चोरी की वारदातों में मुलव्वस मुलजिम गिरफ्तार, 3 मसरूका मोटरसाइकिलों समेत 3 लाख रुपए का माल मसरूका बरामद कर लिया गया। और 50 मोटरसाइकिल एम्बुलेंसेस रेस्क्यू 1.22 चकवाल के हवाले, डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर मोहम्मद ज़ीशान हरीफ ने फीता काटकर मोटरसाइकिल एम्बुलेंसेस सर्विस का इफ्तिताह कर दिया। तकरीब में डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर अंजुम कदीर और दीगर ने भी शिरकत की। अस्सलाम वालेकुम, कोहिनूर न्यूज़ के साथ मैं हूँ महरुख खालिद। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का आगाज़ इस शॉर्ट ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। बुलेटिन के आगाज़ में आपको बताएं कि ओकाड़ा में टोला मुस्तकीम रोड पर पुलिस मुकाबला, फायरिंग के नतीजे में 1 डाकू मारा गया, 2 फरार होने में कामयाब हो गए। मजीद जानते हैं ब्यूरो चीफ दाऊद राजपूत की इस रिपोर्ट में। थाना हुजरा शाह मकीन की हदूद डोला मुस्तकीम रोड पर पुलिस मुकाबला हुआ, जिसके नतीजे में 1 नामालूम डाकू हलाक जबकि 2 नामालूम डाकू फरार हो गए। तफसीलात के मुताबिक 3 कस नामालूम डाकू नाका लगाकर लूट मार कर रहे थे कि मुकामी पुलिस मौका पर पहुंच गई। नामालूम डाकुओं ने पुलिस को देखते ही अंधाधुंध फायरिंग कर दी। फायरिंग के नतीजे में 1 नामालूम डाकू अपने साथियों की गोली लगने से हलाक जबकि 2 नामालूम डाकू फरार हो गए। पुलिस की भारी नफरी ने इलाके को घेरे में ले लिया और फरार होने वाले डाकुओं की तलाश जारी है। ताहाल डाकुओं की शनाख्त नहीं। थाना फतेह जंग पुलिस ने खातून की मुबैना बेइज्जती करने और इक़दाम कत्ल के मुकदमे में मतलूब मुलजिम अली ज़ेब को गिरफ्तार कर लिया। खातून ने थाना फतेह जंग पुलिस को दरख्वास्त दी कि हमारे खेत में औरंगजेब वगैरह के मवेशी आए, जिनको निकाला तो अली ज़ेब वगैरह ने गुस्से में मुझे ज़मीन पर घसीटा और सीधे फायर किए, कानूनी कार्रवाई की जाए। इस दरख्वास्त पर थाना फतेह जंग पुलिस ने फौरी मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश का आगाज़ कर दिया है। SHO ने पुलिस टीम को नामजद मुलजिमों की फौरी गिरफ्तारी का टास्क दिया, जिस पर मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया गया। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर ओकाड़ा कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद फुरकान बिलाल ने साइबर क्राइम से मुंसलिक केसेस की तहकीकात का दायरा कार वसी करने के अहकामात जारी कर दिए हैं, जिस पर CIA पुलिस ने कार्रवाई करते हुए मोबाइल फ़ोन्स के IMEI नंबर्स तब्दील करने वाला 2 रुकनी गिरोह गिरफ्तार कर लिया। मुलजिमों से 5 मोबाइल फ़ोन्स बरामद कर लिए गए। गिरफ्तार मुलजिमों की शनाख्त बिलावल और अली रजा के नामों से हुई है।
रावलपिंडी में कैंट समेत मुख्तलिफ इलाकों में डेंगू स्प्रे जारी है। कैंट टाप बोर्ड हस्पताल में डेंगू वार्ड भी कायम कर दिया गया है। मजीद जानते हैं रावलपिंडी से सलमा मलिक की इस रिपोर्ट में। एग्जेक्टिव ऑफिसर कंटोनमेंट बोर्ड रावलपिंडी की खसूसी हिदायत पर डेंगू वबाओं पर काबू पाने के लिए खसूसी टीमें रोजाना की बुनियाद पर कैंट बोर्ड की तमाम वार्ड्स में स्प्रे और फॉगिंग कर रही हैं ताकि शहरी महफूज रह सकें। इस सिलसिले में डेंगू से मुतासरा इलाकों में स्प्रे जारी है। सीओ ने तमाम अमले को हिदायत जारी की कि इस सिलसिले में कोई कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। शहरियों की जान का तहफ़्फ़ुज़ हर मुमकिन यकीनी बनाया जाएगा। सीओ ने शहरियों से भी अपील की है कि वो एहतियाती तदबीर पर सख्ती से अमल करें। इस सिलसिले में कैंट जनरल अस्पताल में 40 बेड पर मुश्तमिल खसूसी वार्ड कायम किया गया है, जहां माहिर डॉक्टर हामिद बशीर और इनकी टीम मरीजों का बेहतरीन इलाज कर रहे हैं। अस्पताल में इस वक्त डेंगू से मुतासरा 16 अफराद ज़ेरे इलाज हैं। रोजाना तकरीबन 40 से 50 शहरियों का डेंगू टेस्ट किया जा रहा है। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि पेशावर में टाइफाइड मुहिम के हवाले से डिप्टी कमिश्नर की ज़ेर सदारत इजलास हुआ। महकमा सेहत, इंतजामी अफसरान और दीगर महकमों के अफसरान की शिरकत। इजलास में बताया गया कि टाइफाइड मुहिम 3 अक्टूबर से 15 अक्टूबर तक जारी रहेगी और मुहिम के हवाले से तमाम ज़रूरी इक़दामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। इजलास में बताया गया कि टाइफाइड एक ख़तरनाक बीमारी है जो कि जानलेवा साबित हो सकती है। ये बीमारी गंदे पानी और खुराक में मौजूद एक बैक्टीरिया के ज़रिए बच्चों के जिस्म में दाखिल होती है। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर का कहना था कि मुहिम के दौरान पेशावर के 52 शहरी यूनियन कौंसलों में 9 माह से 15 साल तक के 8 लाख से ज़ायद बच्चों को टाइफाइड से बचाव के टीके लगाए जाएंगे। बहावलपुर में भी डेंगू के वार जारी हैं। नवाब सर सादिक मोहम्मद खान अब्बासी अस्पताल में डॉक्टर्स, पैरामेडिकल स्टाफ भी हाई अलर्ट है। डेंगू के लिए स्पेशल वार्ड और टेस्ट काउंटर भी बना दिए गए हैं। मजीद जानते हैं फजल जावेद खान की इस रिपोर्ट में। बहावलपुर में भी डेंगू के वार जारी। नवाब सर सादिक मोहम्मद खान अब्बासी अस्पताल में डॉक्टर्स, पैरामेडिकल स्टाफ भी हाई अलर्ट। डेंगू के लिए स्पेशल वार्ड और टेस्ट काउंटर भी बना दिया गया है। डेंगू वार्ड के फोकल पर्सन डॉक्टर नसरुल्लाह खान बलोच ने कोहिनूर से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए बताया। अस्सलामुअलैकुम, डॉक्टर नसरुल्लाह खान बलोच, DMS सादिक अब्बासी हॉस्पिटल, फोकल पर्सन डेंगू वार्ड। बात यह है कि अभी तक हमारे पास इस सीज़न के अंदर 543 टेस्ट किए हैं हमने पेशेंट्स के। 543 में से 541 नेगेटिव आए हैं। 42 पेशेंट्स जो हैं उनके पॉजिटिव जो रिपोर्ट्स आई हैं। उनमें हमने जितने पेशेंट्स को एडमिट किया है तो अल्लाह ताला के फजल व करम से सारे रिकवर होके गए हैं। इस वक्त हमारे पास 8 पेशेंट एडमिट हैं, तो स्टेबल हैं पेशेंट। उनमें से इंशाल्लाह 3-4 आज डिस्चार्ज हो जाएंगे। तो हमारे यहाँ सारा कंट्रोल है। दूसरा, डेंगू काउंटर हमने एक बेहतरीन बनाया यहाँ पे, जहाँ पे CBC करने का उसी वक्त ही 15 से 20 मिनट में हम CBC के एनालिसिस हो जाता है। और उसके बाद डॉक्टर काउंटर है, डेंगू काउंटर है, सारा बेहतरीन वेल एस्टेब्लिश बनाया है। और सबसे बड़ी अल्लाह ताला का करम ये है कि जितने भी पेशेंट यहाँ पे एडमिट हुए वो सारे के सारे रिकवर होके गए हैं, जो कि एक बहुत बड़ी पॉजिटिव बात है। तो मैसेज हम यही देंगे कि वो जो है पानी जहाँ पे खड़ा होने वाली जगह है उनको खुश्क रखें, और आस्तीनें जो है पूरी आस्तीनों वाले कपड़े पहने। और जो पेशेंट जिनका डेंगू पॉजिटिव आ गया वो यहाँ पे आए और अपने नेट्स वगैरह का, मॉस्किटो रिपेलेंट्स और नेट्स का इस्तेमाल करें, ऑयल्स का इस्तेमाल करें, ताकि ये जो वबा है वो ज़्यादा फैल ना सके। रावलपिंडी 9 बाई एसोसिएशन के ज़ेर एहतमाम महंगाई के खिलाफ एहतजाज किया गया। नाबाइयों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मजीद जानते हैं हैदर अली की इस रिपोर्ट में। में बढ़ती हुई महंगाई ने तमाम तर कारोबार से तलक रखने वाले शोबा जात को अपनी लपेट में ले रखा है। इसी तरह नान बाई एसोसिएशन इस कमर तोड़ महंगाई से तंग है। इसमें नान बाई महंगाई में सरापा एहतजाज है। नान बाई एसोसिएशन ने वजीर आला पंजाब और वजीर आजम पाकिस्तान से ये अपील की है कि हमारा एक ही मुतालबा है जी, जिस तरह बिजली के बिल, गैस के बिल, आटा, मैदा, गंदम, इनके रेट बढ़े इन 2 महीनों में। हम नान भाइयों ने रोटी के रेट नहीं बढ़ाए। अगर ये वापस ना किए गए तो 5 तारीख के बाद रोटी और नान, जिस तरह आटा, मैदा, गैस का बिल, बिजली के बिल के रेट बढ़े, हम उनके रेट भी बढ़ा देंगे। आटा, मैदा और खमीर के साथ साथ LPG सिलेंडर महंगा होने के साथ साथ गैस और बिजली की बदतरीन लोड शेडिंग से तंग है। दूसरी जानिब गवर्नमेंट की तरफ से जो मुकर्रर किया गया रेट नान और रोटी का है
اس سے نان بائی ایسوسیشن کے گھر کے چولہے ٹھنڈے ہو گئے ہیں. اس مہنگائی کی وجہ سے نان بائی مکمل طور پر تباہ ہو چکا ہے. کیمرہ مین پنجاب حکومت کے گرین اینڈ کلین پروگرام کے احکامات کو ہوا میں اڑا دیا گیا. اکاڑا نواحی گاؤں 11 جی ٹی بدھے والا پرائمری اسکول کے سرسبز لاکھوں روپے مالیت کے درخت کٹوا کر کچھ عرصہ رکھے گئے. گزشتہ روز کاغذی کارروائی میں آندھی سے گرے لکھ کر شام کے وقت ہزاروں روپے میں من پسند ٹھیکیداروں کو فروخت کر دیے گئے. اس حوالے سے جب اسکول انتظامیہ کا کہنا تھا کہ یہ درخت آندھی سے گرے ہیں، ڈینگی پھیلانے کا سبب بن رہے تھے، اس لیے فروخت کر دیے. دوسری طرف درختوں کو کچھ عرصہ پہلے کٹوا کر بند کمروں میں رکھا گیا، جس کی فوٹیج کوہ نور نیوز نے حاصل کر لی. جلال پور شریف میں پی ٹی آئی کارکن پر مبینہ طور پر وحشیانہ تشدد، ڈنڈے مار کر زخمی کر دیا گیا. ملزمان کی طرف سے قتل کی دھمکیاں. پی ٹی آئی کے یوتھ سیکرٹری حمزہ گل نے الزام لگایا کہ فاروق گوندل نامی شخص جو خود کو پی ٹی آئی کا فوکل پرسن بتاتا ہے، اس نے اپنے ساتھیوں کے ہمراہ حملہ کیا اور وحشیانہ تشدد کا نشانہ بناتے ہوئے اسلحہ لہرا کر قتل کی دھمکیاں دیتے رہے. حمزہ گل کا کہنا ہے کہ وہ پی ٹی آئی کا دیرینہ کارکن ہے. حمزہ گل نے ساتھیوں سے مل کر جلال پور شریف ویلفیئر کے نام سے ایک تنظیم بھی بنا رکھی ہے، جس کے ذریعے پارٹی ورکروں اور شہریوں کے چھوٹے موٹے مسائل کے حل کرنے میں معاونت فراہم کرتا ہے. حمزہ گل کا مزید کہنا تھا کہ فاروق گوندل ان کے فلاحی کام میں روڑے اٹکا رہا ہے تاکہ وہ پارٹی ورکرز اور شہریوں کے مسائل حل نہ کر سکیں. حمزہ گل نے وزیر اعلیٰ پنجاب اور آئی جی پنجاب سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے. بلیٹن میں ابھی وقت ہوا ہے شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. او ڈی جی کے علاقے کم میں زمین کے تنازع پر گولیاں چلنے سے 2 افراد جاں بحق 3 شدید زخمی ہو گئے. پولیس کے مطابق سمرا اور شاہ بھٹی برادری کے درمیان کئی سال سے زمین کا تنازع چل رہا تھا. دونوں گروپس کی طرف سے فائرنگ کے نتیجے میں بشیر احمد سمرو اور اعجاز علی جاں بحق ہو گئے. 3 افراد زخمی بھی ہوئے ہیں. پولیس کا کہنا ہے کہ زخمیوں اور لاشوں کو ہسپتال میں منتقل کر دیا گیا ہے. امن و امان برقرار رکھنے کے لیے پولیس چوکی بنا دی گئی ہے. ڈیرہ غازی خان تھانہ صدر کے علاقے رشید آباد میں پولیس اور ڈاکو میں فائرنگ کا تبادلہ. ملزم موٹر سائیکل چھوڑ کر فرار. پولیس نے تحقیقات شروع کر دی. اطلاع ملتے ہی ڈی پی او اور ڈی ایس پی سٹی موقع پر پہنچ گئے. چوک چورہٹا سے آگے رشید آباد کے مقام پر ایس ایچ او تھانہ صدر طالب بزدار نے مشکوک موٹر سائیکل کو روکا تو انہوں نے فائرنگ کر دی. تاہم ایس ایچ او طالب بزدار اور پولیس اہلکار محفوظ رہے اور ملزم فرار ہو گئے. بعد ازاں پولیس نے ملزمان کی گرفتاری کے لیے تعاقب کیا تو یارو موڑ پر ڈاکوؤں نے شہریوں کو لوٹنے کی کوشش کی، جس پر شہریوں کی طرف سے گھیراؤ کرنے پر ملزم موٹر سائیکل چھوڑ کر فرار ہو گئے. سی پی او ملتان خرم شہزاد حیدر کی ہدایت پر تھانہ سٹی پولیس نے 24 گھنٹے میں شہر کے مختلف علاقوں بستی، چھچوشا اور بھوچے والا میں چھاپہ مار کر 5 شراب فروش رحمت خان، ساجد حسین، محمد آصف، امجد علی اور محمد سدھیر کو گرفتار کر کے 1500 لیٹر کے قریب شراب برآمد کر لی ہے. تھانہ سٹی میں گرفتار ملزموں کے خلاف 5 شراب فروشی کے مختلف مقدمات درج کر کے قانونی کارروائی کا آغاز کر دیا گیا. پولیس کا کہنا ہے کہ منشیات فروشوں جیسے سماج دشمن عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن جاری رہے گا. پیر محل میں ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر رانا شعیب محمود کی سربراہی میں پولیس جرائم پیشہ عناصر کے خلاف سرگرم ہے. موٹر سائیکل چور گرفتار، 8 مسروقہ موٹر سائیکلز برآمد کر لیے گئے. ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر رانا شعیب محمود نے ضلع بھر کے مختلف علاقوں میں موٹر سائیکل چوری کی وارداتوں میں ملوث ملزموں کو ٹریس کر کے گرفتار کرنے کا ٹاسک دیا. اسی سلسلے میں علاقہ تھانہ روتی میں ملزموں کی گرفتاری کے لیے ڈی ایس پی وقار احمد کی سربراہی میں ایس ایچ او جیون خان، چوکی انچارج اشرف شہید، اے ایس آئی نوید شہزاد پر مشتمل ٹیم تشکیل دے دی گئی، جنہوں نے کارروائی کرتے ہوئے ملزم کو گرفتار کر لیا.
लुटन पुलिस की जराइम पेशा नासिर के खिलाफ कार्रवाइयाँ। मोटरसाइकिल चोरी की वारदातों में मुलव्वस मुलजिम गिरफ्तार। 3 मसरूका मोटरसाइकिलों समेत 3 लाख रुपए माल मसरूका भी बरामद कर लिया गया है। डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर विहाड़ी राना शाहिद परवेज की सरबराही में SHO लुटन राना नेक मोहम्मद और ASI अशरफ ने टीम के हमरा कार्रवाई करते हुए मुलजिमों को गिरफ्तार किया। रतोडेरो में सुई गैस इंतजामिया ने रिहायशियों का जीना मुश्किल कर दिया है। गैस बहाल ना हो सकी। मोहल्ला फतेहपुर के मकीन सरापा एहतजाज है। मज़ीद जानते हैं असमतुल्लाह भट्टी की इस रिपोर्ट में। रतोडेरो में गैस इंतजामिया के खिलाफ फतेहपुर महल्ले के रिहायशियों का एहतजाजी मुजाहरा। उसी मौके पर मीडिया से बात करते हुए रिहायशियों ने बताया कि 2 महीने से गैस नहीं चल रही है। यहाँ से हमने बिल भी जो है क्लियर है वो भी लेके गए ऑफिस। सारे आदमी 5-6 दफ़ा गए ऑफिस, वो हमारा सुनते ही नहीं है। कहते हाँ कल आ जाएंगे, परसों आ जाएंगे, बस हाँ करके आते ही नहीं थे। 2 महीने हो गए, इतना परेशान है। लकड़ियाँ भी महंगी हैं तो गैस भी महंगी है। कसम खुदा कि एक दिन रोटी पकाओ दूसरे की सोचनी पड़ती है। बस क्या करें हम गरीब आदमी, इस वजह से परेशान है कि बस मीडिया के सहारा लेना पड़ा है। जो इधर का कोई बड़ा आदमी भी नहीं आ रहा है तो सामने दबा ये मसला हल करें जो कहानी। हम खुद परेशान है, सारे ये ना पाड़े के मसले, गरीब आदमी खुद परेशान है, बहुत परेशान है। हमारे यहाँ बहुत मसला है गैस का। बारिशों की वजह से जो है ना 2 महीने हो गए हैं हमारे यहाँ गैस नहीं है। काफ़ी मुश्किलात का शिकार हैं लोग, जो है ना घरों में है ना, जो है ना बहुत मुश्किल से गुजारा हो रहा है। गैस नहीं है काफ़ी दिनों से। बहुत LPG भी बहुत महंगी है, वो भरा के थक गए हम। इसलिए हम जो है ना आला अमलदारों से गुजारिश करते हैं कि हमारी यहाँ गैस यहाँ बहाल किया जाए। गैस नारंग मंडी के मोहल्ला अमानतपुरा और रहमान पार्क में बिजली के 11,000 वोल्टेज की मेन सप्लाई लाइन छतों के ऊपर से गुजरने पर मकीनों का रोड ब्लॉक करके शदीद एहतजाज। मुजाहिरीन का क्या कहना था, आइए सुनते हैं। 11 kg मेन लाइन जान रही है, रहश है, बच्चों को शार्ट पई है, बीबियां को शार्ट कई दफ़ा पई है, लेकिन वापडा वाले कई दफ़ा क्या है तो उन्हें क्या प्रपोजल पास हुई है, लेकिन असी कढ़ नहीं रहे, अजे कोई टाइम नहीं लग रहा या सानू क्या नहीं करिया। गुजारिश है कि साडा तारा का मसला हल हो जाए तो महला साफ हो जाए, तारा किसी होर पासे चलिया जाए। मेहरबानी। बड़ी बार अपील की है, दरखास्त भी दी है, प्रपोजल पास भी होया, लेकिन उसके बाद सुनी नहीं जा रही। अर्थ जिहड़ा वो पैंदा रहिंदा है, कदी बच्चियां नूं कदी वड्डियां नूं, तो उहदे नाल बड़ी परेशानी है। ते लिहाजा ये परेशानी का कोई हल कढ़िया जाए, जल्दी तो जल्दी है साडी मुश्किल जिहड़ी आसान की जाए ना। ये प्रपोजल अगे पास हो चुकी है, ये बड़े आए गड्डी के वापडा में लियांदे तो वापस कराए गए ने, बास लोगों ने कराए ने। तो मेहरबानी करके असी माड़े को नहीं साड़ी सुनी जाती, लिहाजा साड़ी शफकत की जाए तो साड़ा जान में वक्त मार। पारा चनार में अशिया खुरोनोश की कीमतों में इजाफा। आटा, चीनी और सब्जियों की कीमतें आसमान से बातें करने लगीं। मज़ीद जानते हैं जावेद बंगिश की इस रिपोर्ट में। चनार में आटा, घी, चीनी और सब्जियों की कीमतें आसमान से बातें कर रही है। अशियाई खुर्दनुश की कीमतों में आए रोज़ इजाफे के बायस गरीब आवाम की परेशानियों में इजाफा हो रहा है। अशियाई खुर्दनुश की कीमतें जानकर गरीब और मुतवस्सित तबके के लोग कानों को हाथ लगाने पर मजबूर हो जाते हैं। इस महंगाई की वजह से ना हम बच्चों को जो है ना तालीम दिला सकते हैं और ना अपने बच्चों को अच्छे कपड़े जो है ना दे सकते हैं, ना अपने बच्चों को अच्छी खुराक दे सकते हैं। चीनी दे के, आटा दे के, घी दे के और इसके साथ जो है ना ये मेडिसिन दे के हम बिल्कुल भी बस हो चुके हैं। शहरियों का मुतालबा है कि हुकूमत अशियाई खुर्दनुश की कीमतों में कमी करके अवाम को रिलीफ फराहम करे। जावेद बंगश, कोहिनूर न्यूज़, पार्क। सेवन शरीफ के नवाही इलाके टंडू रहीम खान समेत काछू में सैलाब से मुतासर होने वाले रास्ते 3 माह गुजर जाने के बावजूद भी बहाल ना हो सके। मरीजों को शहर तक ले जाने में मुश्किलात का सामना है। काछू में इलाज मुआलजे की सहूलियात न होने की वजह से कीमती जानें ज़ाया होने लगी हैं। हुकूमत ने रास्तों की बहाली के लिए अभी तक इक़दाम नहीं किए। रास्ते बंद होने से मरीज शहरों तक पहुँचने से पहले ही दम तोड़ देते हैं। जामपुर को डेरा गाजी खान से मिलाने वाली मेन इंटस हाईवे गुज़श्ता 12 माह से टूट फूट का शिकार है। 6 माह कबल बढ़ती हुई अवामी शिकायत पर मुतल्लिका हुकाम ने इंटस हाईवे की तामीर और मुरम्मत का काम शुरू करवाया, जो ठेकेदार ने जगह जगह पड़े गड़ों को हमवार करते हुए पत्थर और मट्टी डालकर पुर कर दिया और काम अधूरा छोड़कर गायब हो गया।
6 سے زائد مختلف مقامات پر مختلف آبادیاں اس خستہ حال لوڈ سے بری طرح متاثر ہو رہی ہیں۔ 6 ماہ کے عرصے میں پتھروں سے پھسل کر کئی حادثات رونما ہو چکے ہیں۔ لیا میں ڈسٹرکٹ جیل چوک جونگی نمبر 11 میں تجاوزات کی بھرمار، روڈ سکڑ گئے، شہریوں کا گزرنا محال ہو گیا، ٹریفک جام معمول بن گیا۔ مزید جانتے ہیں بیورو چیف ملک فیض بھولر کی اس رپورٹ میں۔ ڈسٹرکٹ پولیس لین کے 4 دیواری کے ساتھ ملکہ ڈسٹرکٹ جیل چوک چنگی نمبر 11 پر تجاوزات مافیا کا راج۔ لیا سے کروڑ روڈ موڑ کے جنوب جانب سرکاری اراضی پر قبضہ مافیا نے پختہ تعمیرات کر کے وہاں پہ ٹوکا مشینیں لگا رکھی ہیں۔ اس کے علاوہ مرغی فروشوں نے بھی کھوکھے رکھ کر قبضہ کر رکھا ہے۔ یہ لیا کا مصروف ترین چوک ہے جہاں سے 24 گھنٹے ٹریفک کی آمد و رفت جاری رہتی ہے۔ سکول جانے والے سینکڑوں بچیاں تعلیم حاصل کرنے کے لیے اسی چوک سے ہی گزر کر لیا شہر کی جانب اکیڈمیوں، کالجوں اور سکول میں جاتی ہیں۔ تجاوزات کی وجہ سے حادثات بھی معمول بن گئے۔ شہری سماجی حلقوں نے ڈپٹی کمشنر لیا سے مطالبہ کیا کہ تجاوزات کا خاتمہ کر کے شہریوں کو پریشانی سے نجات دلائی جائے۔ پشاور ڈائریکٹر جنرل محکمہ ایکسائز کا میرا کچوڑی کا دورہ۔ ڈائریکٹر جنرل ایکسائز نے ویئر ہاؤس کے لیے تجویز کردہ زمین کا معائنہ کیا جس میں ویئر ہاؤس سے متعلق انتظامی امور، عوامی سہولت، مال مقدمہ اور ضبط شدہ گاڑیوں کی محفوظ پارکنگ اور کسی قسم کی انکروچمنٹ اور تعمیراتی کام شروع کرنے کا جائزہ لینا شامل تھا۔ اس موقع پر صلاح الدین ڈائریکٹر ریونیو، انجینئر ڈاکٹر عید بادشاہ، ڈائریکٹر نارکوٹکس بھی موجود تھے۔ پاکستان میں تعینات جرمنی کے سفیر الفریڈ گرانس کا نیول ہیڈ کوارٹرز اسلام آباد کا دورہ۔ سفیر کی چیف آف دی نیول سٹاف ایڈمرل محمد امجد خان نیاسی سے ملاقات ہوئی۔ ملاقات کے دوران باہمی دلچسپی کے امور اور 2 طرفہ بحری تعاون کے مزید فروغ پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ جرمن سفیر نے خطے میں میری ٹائم سیکیورٹی کو یقینی بنانے کے سلسلے میں پاک بحریہ کے کردار کو سراہا ہے۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر بنو ڈاکٹر محمد اقبال کا دورہ، مختلف علاقوں کی چوکیوں میں انتظامات کا جائزہ لیا۔ مزید جانتے ہیں فدا محمد خان کی اس رپورٹ میں۔ تفصیلات کے مطابق ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر بنو ڈاکٹر محمد اقبال نے بنو کے مضافاتی و دور دراز علاقوں میں واقع پولیس چوکیات شیخ لانڈک، چوکی مزانگا، چوکی خوجڑی وغیرہ کا سرپرائز وزٹ کیا۔ وزٹ کے دوران ضلعی پولیس سربراہ نے موجودہ حالات کے پیش نظر چوکیات کی سیکیورٹی چیک کی اور ڈیوٹی پر مامور اہلکاروں کو سیکیورٹی کے حوالے سے ہدایات جاری کی۔ انہوں نے چوکیات کا ریکارڈ چیک کیا، بلڈنگ کا معائنہ کیا۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر نے متعلقہ افسران کو چوکیات نفری کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کے احکامات صادر فرمائے۔ آخر میں انہوں نے ڈیوٹی پر موجود اہلکاروں کو نہایت الرٹ رہنے اور اپنی ڈیوٹیاں احسن طریقے اور ایمانداری سے سر انجام دینے کی ہدایت کی۔ محمد کوہ نور، نیوز ٹی وی۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی رہنما زلفی بخاری اور سردار محمد علی خان کی فتح جنگ میں بیل دوڑ عرس دربار عالیہ بابا جی سائیں حاضر حضور سرکار آمد۔ بہترین پروگرام ترتیب دینے پر انتظامیہ کو مبارکباد دی گئی۔ اس موقع پر سردار قاری خان، سید نجم الحسن شاہ، سکندر خان، امیر خان، تیمور خان، اظہر ملک بھی موقع پر موجود تھے۔ اس موقع پر بات چیت کرتے ہوئے زلفی بخاری سردار محمد علی خان کا کہنا تھا کہ بیل دوڑ اٹک کی ثقافت کا حصہ ہے۔ تعلیم کے ساتھ نوجوانوں کو اپنی صحت اور بہتر نشوونما کے لیے کھیلوں میں حصہ لینا چاہیے۔ آپ کو بتائیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی رہنما زلفی بخاری اور سردار محمد علی خان کی فتح جنگ میں بیل دوڑ عرس دربار عالیہ بابا جی سائیں حاضر
हजूर सरकार आमद बेहतरीन प्रोग्राम तरतीब देने पर इंतज़ामिया को मुबारकबाद दी गई। इस मौके पर सरदार खारी खान, सैयद नजमुल हसन शाह, सिकंदर खान, अमीर खान, तैमूर खान, असर मलिक भी मौके पर मौजूद थे। इस मौके पर बातचीत करते हुए जुल्फी बुखारी, सरदार मोहम्मद अली खान का कहना था कि बैल दौड़ अटक की सकाफत का हिस्सा है। तालीम के साथ साथ नौजवानों को अपनी सेहत और बेहतर नशोनुमा के लिए खेलों में हिस्सा लेना चाहिए। डीसी लाहौर मोहम्मद अली का गवर्नमेंट नुमानिया प्राइमरी स्कूल बंद रोड शेरा कोट का दौरा, असिस्टेंट कमिश्नर सिटी मोहम्मद मुर्तज़ा और दीगर भी हमरा थे। इस मौके पर असातिज़ा और तलबा की हाज़िरी को चेक किया गया। 3 असातिज़ा को ड्यूटी पर बरवक्त मौजूद न होने पर मुअत्तल कर दिया गया। CEO एजुकेशन से भी जवाब तलब कर लिया गया है। डीसी लाहौर मोहम्मद अली ने क्लासरूम्स में जाकर ज़ीरो डेंगी पीरियड के मुतालिक भी दरियाफ्त किया। बच्चों से डेंगी आगाही लेक्चर के मुतालिक दरियाफ्त किया। स्कूल में सफाई और सुथराई के इंतजामात का भी जायजा लिया गया। डीसी लाहौर का कहना था कि डेंगी के मामले में कोताही ना बरतें। स्कूलों में इंसदाद डेंगी मुहिम और असातिज़ा की बरवक्त हाज़िरी की चेकिंग को यकीनी बनाया जाए। पचास मोटरसाइकिल एम्बुलेंसेस रेस्क्यू 1122 चकवाल के हवाले कर दी गई। डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर मोहम्मद ज़ीशान हनीफ ने फीता काट कर मोटरसाइकिल एम्बुलेंसेस सर्विस का इफ्तिताह किया। तकरीब में डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर अंजुम माकदीर, MSDHQ हस्पताल डॉक्टर मुख्तार सरवर न्यासी ने शिरकत की। तकरीब से खिताब करते हुए डिस्ट्रिक्ट एमरजेंसी ऑफिसर डॉक्टर अतीक अहमद खान ने मोटरसाइकिल एम्बुलेंसेस की ज़रूरत और अफादियत से आगाह किया। डिप्टी कमिश्नर ज़ीशान हनीफ ने कहा कि मौसर एमरजेंसी मैनेजमेंट के ज़मन में रेस्क्यू 1122 का अदारा काबिल तहसीन खदमात सर अंजाम दे रहा है। आपको बताएं कि 50 मोटरसाइकिल एम्बुलेंसेस रेस्क्यू 1122 चकवाल के हवाले कर दी गई हैं। डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर मोहम्मद ज़ीशान हनीफ ने फीता काट कर मोटरसाइकिल एम्बुलेंसेस सर्विस का इफ्तिताह किया। तकरीब में डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर अंजुम कदीर, MSDHQ हस्पताल डॉक्टर मुख्तार सरवर न्यासी ने शिरकत की। तकरीब से खिताब करते हुए डिस्ट्रिक्ट एमरजेंसी ऑफिसर डॉक्टर अतीक अहमद खान ने मोटरसाइकिल एम्बुलेंसेस की ज़रूरत और इफ़ादियत से मुतल्लिक आगाह किया। डिप्टी कमिश्नर ज़ीशान हनीफ ने कहा कि मौसर एमरजेंसी मैनेजमेंट के ज़मन में रेस्क्यू 1122 का अदारा काबिल तहसीन खदमात सर अंजाम दे रहा है। कमिश्नर गुजरात अहमद कमाल मान का दौरा हाफिजाबाद, जारी तरक्याती मंसूबों का जायजा लिया गया। मज़ीद जानते हैं शौकत अली वट्टू की इस रिपोर्ट में। कमिश्नर गुजरात अहमद कमाल मान ने हाफिजाबाद का दौरा किया। दौरे के दौरान नए तमीर होने वाले DHQ अस्पताल और यूनिवर्सिटी की तमीराती कामों का जायजा लिया। कमिश्नर और दीगर अफसरान ने डिस्ट्रिक्ट कम्प्लेक्स में शजरकारी मुहिम के सिलसिले में पौधे लगाए। मुख्तलिफ महकमों की कारकर्दगी के जायजा इजलास की सदारत की। डिप्टी कमिश्नर समेत मुख्तलिफ महकमों के अफसरान ने इजलास में शिरकत की। कमिश्नर को ज़िला में जारी तरक्याती मनसूबों के बारे में ब्रीफिंग दी गई। डिस्ट्रिक्ट हेड क्वार्टर अस्पताल का दौरा किया, जहाँ मरीजों से मुलाकात करते हुए इनसे मसाइल पूछे और मौका पर इनको हल करने की हदायत की। कमिश्नर अहमद कमाल मान ने हदायत की कि म्यूनसिपल सर्विस को बेहतर बनाकर आवाम को रिलीफ की फराहमी अव्वलीन तरजीह होनी चाहिए। म्यूनसिपल कमेटियों के दफातर में अवामी शिकायत के लिए डेस्क कैम किए जाए, अवामी मसाइल को तरजीह बुनियादों पर हल किया जाए। ज़िला में जारी तरक्याती मनसूबों के काम की रफ्तार को तेज़ करने की हदायत। डिप्टी कमिश्नर राजनपुर ने मोटरसाइकिल एम्बुलेंसेस सर्विस का इफ्तिताह कर दिया। इफ्तिताही तकरीब में रेस्क्यू 1122 के हेड क्वार्टर में हुई। मज़ीद जानते हैं समीउल्लाह कबूल की इस रिपोर्ट में। राजनपुर डिप्टी कमिश्नर ने रेस्क्यू हेडक्वार्टर में मोटरसाइकिल सर्विस का इफ्तिताह किया। इस दौरान मोटरसाइकिल एम्बुलेंस ने शहर भर में आगाही के लिए मुख्तलिफ सड़कों पर मार्च। राजनपुर शहर में पायलट मनसूबा के तहत पहले मरहले में 14 एम्बुलेंस मोटरसाइकिल फराहम। बहुत सारी ऐसी जगह हैं जहाँ पे आप जो मर्ज़ी कर लें, टाइम पे किसी छोटी गाड़ी का पहुँचना भी नामुमकिन होता है। और जो मरीज़ है, बहुत सारी इमरजेंसीज ऐसी हैं जिसमें टाइम ही इम्पॉर्टेंट होता है। तो ये बहुत अच्छा एक इनिशिएटिव है पंजाब भर में, और जिससे हमारा राजनपुर भी मुस्तफ़ीद हो रहा है।
اور جس طرح ریسکیو نے چھوٹی چھوٹی گلی محلوں میں بروقت طبی امداد کو پہنچ سکیں، وزیر اعلیٰ پرویز الہی کے اس اقدام پر شہریوں نے خوشی کا اظہار کیا ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ سمیع اللہ گبول، کوہ نور۔ ہری پور میں فاطمہ فرٹیلائزر کے زیر اہتمام تقریب کا اہتمام، محکمہ زراعت شعبہ توسیع کے ڈائریکٹر اعجاز ملک، وائس چانسلر عابد فرید سمیت زمینداروں کی کثیر تعداد میں شرکت۔ مزید جانتے ہیں راشد محمود کی اس رپورٹ میں۔ ڈائریکٹر محکمہ زراعت شعبہ توسیع اعجاز ملک نے کہا ہے کہ زراعت کی ترقی اور زمینداروں کی فلاح و بہبود کے لیے محکمہ زراعت شعبہ توسیع کے ساتھ ساتھ فاطمہ فرٹیلائزر کا کردار قابل ستائش ہے۔ مسلسل جدوجہد اور عزم سے ہی زرعی اجناس میں ہم خود کفیل ہو سکتے ہیں۔ اگر ہم اپنے آپ کو کسی مقصد کے لیے وقف کر دیں تو کوئی وجہ نہیں کہ ہمیں کامیابی نہ ملے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے ملک شاہ نواز اب وجیدہ کہ ہاں فاطمہ فرٹیلائزر کے زیر اہتمام زمینداروں کی فلاح و بہبود کے لیے منعقدہ اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ اس موقع پر یونیورسٹی آف ہری پور کے پرو وائس چانسلر ڈاکٹر عابد فرید، شعبہ زراعت کی فیکلٹی کے ممبران اور دیگر متعلقہ محکموں کے اہلکار کے علاوہ کسانوں کی کثیر تعداد بھی موجود تھی۔ ڈاکٹر عابد فرید نے اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ قدرت نے ہمیں 4 مختلف موسموں سے نوازا ہے جہاں ہم ہر وقت ہر قسم کی زراعت کر سکتے ہیں۔ یونیورسٹی آف ہری پور زراعت سے منسلک دیگر محکمہ جات سے مل کر زمینداروں کے مسائل کے حل کے لیے شانہ بشانہ رہے گی۔ قبل ازیں فاطمہ فرٹیلائزر کی جانب سے وسیم خان نے زمینداروں کو ہائیبرڈ مکئی کی مشینی کاشت، کھادوں کے متوازن استعمال کی افادیت اور فصل کی کاشت سے قبل زمین کی تیاری سے متعلق تفصیلی طور پر آگاہ کیا۔ راشد محمود، کوہ نور نیوز۔ مردان کے علاقے تخت بھائی میں کارروائی، شیشہ اسموک فلورز برآمد، مینیجر کو گرفتار کر لیا گیا۔ مزید جانتے ہیں فیصل زادہ کی اس رپورٹ میں۔ اسسٹنٹ کمشنر تخت بھائی گل نواز افریدی نے مردان کی تحصیل تخت بھائی میں مختلف میگا مارٹس میں شیشہ اور دیگر اسموک والے ممنوعہ مواد کی موجودگی اور طالب علموں پر اس کی فروخت سے متعلق عوامی شکایت پر چھاپہ مارا۔ چھاپے کے دوران اسسٹنٹ کمشنر نے مختلف میگا مارٹ سے بھاری تعداد میں ممنوعہ شیشہ اور اسموک فلیورز برآمد کر کے مینیجرز کو گرفتار کر لیا۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر گل نواز افریدی کا کہنا تھا کہ کئی دنوں سے ممنوعہ مواد کے حوالے سے شہریوں کی شکایت موصول ہو رہی تھی۔ اسی شکایت کو مد نظر رکھ کر مختلف میگا مارٹس کی چیکنگ کر کے ممنوعہ مواد برآمد کر لی۔ کچھ اسٹوڈنٹ ہیں جو مختلف قسم کے اسموک یا جو شیشہ وغیرہ وہ یوز کرتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کی صحت پہ بھی برا اثر پڑ رہا ہے، ان کے ساتھ ساتھ ان کی پڑھائی بھی متاثر ہو رہی ہے۔ تو جب میں نے ان کو ان سے پوچھ گچھ کی، میں نے ان کو کہا کہ آپ کو یہ کدھر سے ملتے ہیں اور آپ کس طرح اس کو یوز کرتے ہیں، تو انہوں نے مجھے بریف کیا اس بارے میں اور مجھے کچھ میگا مارٹس کے بارے میں بتایا کہ یہ ادھر اویلیبل ہیں۔ پر کیس بنایا ہوا ہے، ان کو ابھی ڈیٹیل بھیجیں گے اور ڈرگ ٹیسٹنگ لیب سے ان کی رزلٹ آنے کے بعد جتنی بھی یہ جو لوگ ہیں اس میں انوالو ہیں ان کے خلاف ٹھیک ٹھاک قانونی کارروائی کریں گے۔ اسسٹنٹ کمشنر نے کہا کہ قبضے میں لیے گئے مواد کو تجزیے کے لیے ڈیٹیل بھیجا جائے گا، رپورٹ ملنے کے بعد مزید قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ انہوں نے واضح کیا کہ اس طرح کی سرگرمیوں میں آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ لاہور کے اندر 36 گھنٹوں میں 11 افراد کو اغوا کر لیا گیا۔ اغوا ہونے والوں میں بچے، خواتین اور نوجوان شامل ہیں۔ اغوا کی زیادہ تر وارداتیں اقبال ٹاؤن کے علاقے میں رونما ہوئیں۔ پولیس نے مقدمات تو درج کر لیے، تاحال کسی مغوی کو بازیاب نہیں کرایا جا سکا۔ آپ کو بتائیں کہ لاہور کے اندر 36 گھنٹوں میں 11 افراد کو اغوا کر لیا گیا ہے۔ اغوا ہونے والوں میں بچے، خواتین اور نوجوان شامل ہیں۔ اغوا کی زیادہ تر وارداتیں اقبال ٹاؤن کے علاقے میں رونما ہوئی ہیں۔ پولیس نے مقدمات تو درج کر لیے ہیں لیکن تاحال کسی مخفی کو بازیاب نہ کیا جا سکا۔ تفصیلات جانتے ہیں ٹیلی فون لائن پر موجود ہمارے چیف کرائم رپورٹر وسیم صابر سے۔ جی وسیم، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے۔ دیکھیں، شہر لاہور میں اغوا کی وارداتیں جو ہے وہ دن بہ دن بڑھتی چلی جا رہی ہیں۔ جس طرح سے گلی محلوں سے خواتین، بچے، بوڑھے جو ہے وہ اغوا کر رہے ہیں بچوں کو، اسی پر جو ہے وہ پولیس کی جانب سے مقدمات تو درج کیے جا رہے ہیں، لیکن گرفتاریاں جو ہے وہ عمل میں نہیں لائی جا رہی اور تقریباً جو ہے وہ 12 سے زائد لوگوں کو اب تک جو ہے وہ گرفتار کیا جا چکا ہے۔ تاحال جو ہے وہ ان کے متعلق ابھی کوئی بھی پولیس کے پاس ان کا ڈیٹا موجود نہیں ہے۔ جس طرح سے گلی محلوں میں آئے روز اغوا کی وارداتیں ہوتے، 36 گھنٹوں میں جو ہے وہ تقریباً جو ہے وہ 50 سے زائد لوگوں کو FIR کے مطابق جو ہے وہ اغوا کیا گیا ہے۔ جس طرح سے سعودی عرب سے پلٹ جو ہے وہ ایک نوجوان جیسے ہی جو ہے وہ لاہور ایئرپورٹ سے ٹیکسی میں بیٹھتا ہے تو نواں کوٹ کے علاقہ میں اس کو ایک جو ہے وہ کوئی میٹھی چیز کھلائی جاتی ہے اور اس کو اغوا کر کے لے جاتے ہیں اور جتنا بھی اس کا پاس سامان اور دیگر چیزیں ہوتی ہیں وہ بھی جو ہے وہ ہینڈ اوور کر لی جاتی ہیں
اور اس کا توان جو ہے وہ مانگ لیا جاتا ہے. اس طرح سے شہر لاہور میں دن ب دن جو ہے وہ اسی طرح سے اغوا کی وارداتوں میں دن ب دن اضافہ ہوتا جا رہا ہے. لیکن جس کو بھی جو پولیس پکڑتی ہے کوئی نہ کوئی خاتون جو ہے وہ میلے کچیلے کپڑے پہنے, ان کا تعلق جو ہے وہ بہاول نگر یا بہاولپور کی جانب سے نکلتا ہے. یہ ہمارے ذرائع کے مطابق وہی لوگ ہیں جو کہ سیلاب زدگان کی جانب سے متاثرہ ہو کر اور مختلف شہروں میں جا چکے ہیں. اور اسی طرح سے ایک گینگ جو ہے وہ لاہور میں بھی آیا ہوا ہے, جو کہ خاص کر جو ہے وہ پولیس نے بھی جو ہے فیملیز کو بچوں کی بڑا واضح کہا ہے کہ اپنے بچوں کا خاص خیال رکھیں. جس طرح سے بچے اسکول, کالج, دیگر جگہوں پر پڑھنے کے لیے جاتے ہیں تو وہاں پر اپنے پیرنٹس کے ساتھ جائیں, کیونکہ گلی محلوں میں جو ہے وہ بچے اغوا کی واردات بہت زیادہ ہو رہی ہے. تقریباً اب تک جو ہے وہ تقریباً 40 سے زائد لوگوں کو اغوا کیا جا چکا ہے, لیکن ابھی ان کو برآمد نہیں کیا گیا. تاحال پولیس جو ہے وہ ایف آئی آر کے مطابق لوگوں کو تلاش کر رہی ہے. جی بہت شکریہ وسیم صابر, آپ نے تفصیلاً اپڈیٹ کیا. ایبٹ آباد میں ٹائیفائڈ سے بچاؤ کے لیے ویکسینیشن مہم 3 سے 15 اکتوبر کے دوران 7 اربن یونین کونسلز میں شروع کی جائے گی. شہریوں سے بچوں کو ویکسین لگوانے کی اپیل کی گئی ہے. مزید جانتے ہیں عبید الرحمان سلیمانی کی اس رپورٹ میں. ٹائیفائڈ سے بچاؤ کے لیے ویکسینیشن مہم 3 تا 15 اکتوبر کے دوران 7 اربن یونین کونسل میں شروع کی جائے گی. 7 اربن یونین کونسل میں نواں شہر کینٹ, ملپورہ سینٹرل اربن, اویلیہ کینٹ, کیحال اربن اور اویلیہ اربن یونین کونسل شامل ہوں گی. یہاں 9 ماہ تک 15 سال کے 1,31,298 بچوں کی ویکسینیشن کی جائے گی. ڈپٹی ڈی ایچ او ڈاکٹر شہزاد اقبال اور ڈپٹی کمشنر طارق اسلام مروت نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ اپنے 9 ماہ سے لے کر 15 سال تک کے بچوں کو یہ ٹیکہ ہر حال میں ضرور لگوائیں. ہماری ٹیم اسکولز میں جائیں گی, محلوں میں جائیں گی, مختلف گاؤں میں جتنے بھی یہ جن یوسیز میں یہ کمپین ہو رہی ہے وہاں پہ ہماری ٹیم یہاں پہ ڈور اسٹیپ پہ آئے گی. تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ہماری ٹیموں کے ساتھ بھرپور تعاون کریں. سے لے کر 15 تک کے بچوں کو یہ ٹیکہ ضرور لگوائیں. ٹائیفائڈ کی ویکسینیشن کی جو کیمپین ہے جو اربن ایریاز ہیں ایبٹ آباد کے اور اویلیہ کے ان میں اسٹارٹ ہو رہی ہے, تو اس سلسلے میں میری تمام پیرنٹس سے درخواست ہے کہ ہماری ٹیموں کے ساتھ تعاون کریں اور یہ جو 9 ماہ سے لے کے 15 سال کے بچے ہیں اس کو یہ ٹائیفائڈ کا ٹیکہ ضرور لگوائیں. اربن یونین کونسل کل 3,20,238 کی آبادی میں سے 1,31,298 کی ویکسینیشن کے لیے 106 ٹیمیں تشکیل دی جائیں گی. مہم کے بعد 78 ای پی آئی سینٹر پر ویکسین کی فراہمی بھی یقینی بنائے گی. ڈپٹی کمشنر لکی مروت فضل اکبر اور ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر عبدالگل وزیر کا ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال کا دورہ, مختلف شعبوں میں فراہم کردہ طبی سہولیات کا جائزہ لیا گیا. مزید جانتے ہیں شریف اللہ خان کی اس رپورٹ میں. لکی مروت فضل اکبر نے آج ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال لکی مروت کا تفصیلی دورہ کیا. اس موقع پر ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر لکی مروت ڈاکٹر عبدالگل وزیر, ڈی ایچ کیو ایم ایس ڈاکٹر اکبر زمان خانی موجود تھے, جہاں پر ڈپٹی کمشنر لکی مروت فضل اکبر نے شعبہ ایمرجنسی سمیت ہسپتال کی دیگر شعبہ جات کا دورہ کیا اور میڈیکل اسٹور کا بھی معائنہ کیا. اس کے علاوہ ڈاکٹروں اور دیگر عملے کی حاضری چیک کیے. ڈپٹی کمشنر لکی مروت فضل اکبر خان نے ڈی ایچ کیو ہسپتال لکی مروت میں شہریوں کے لیے تمام ترتیبی سہولیات کی فراہمی کی ہدایات کرتے ہوئے محکمہ صحت کے حکام پر زور دیا کہ مذکورہ ہسپتال میں شہریوں کے علاج معالجے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی جائے. انہوں نے ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر لکی مروت ڈاکٹر عبدالگل وزیر کو ہدایات کی کہ ڈی ایچ کیو ہسپتال لکی مروت سمیت ضلع بھر کے تمام چھوٹے اور بڑے ہسپتالوں میں صحت عامہ کی سہولیات کو یقینی بنائے. انہوں نے ڈاکٹروں پر زور دیا کہ اپنی ڈیوٹیوں کو بروقت یقینی بنائے تاکہ شہریوں کو علاج معالجے میں دشواری کا سامنا نہ ہو. بصورت دیگر سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی. کیمرہ مین صفی. آبادپور کے نواحی علاقے محمد پور میں اصال ثواب کے لیے تعزیتی ریفرنس جماعت اسلامی پنجاب کے امیر او محمد ظفر, موہانہ اتحاد پاکستان کے صدر زاہد ابراہیم سمیت سینکڑوں افراد نے شرکت کی. مزید جانتے ہیں عاشق حسین جھلن کی اس رپورٹ میں. آبادپور کے نواحی علاقہ محمد پور کی معروف مذہبی شخصیت ملک عبدالحنان کے اصال ثواب کی محفل میں جماعت اسلامی صوبہ پنجاب کے امیر رو محمد ظفر, رحیم ارخان کے ضلعی امیر ڈاکٹر انوار الحق اور پروفیسر عبدالصمد شعبہ فہم الدین جماعت اسلامی جنوبی پنجاب اور پاکستان موہانہ اتحاد کے صدر زہد ابراہیم, مخدوم خسرو بختیار کے سٹاف آفیسر ملک اکمل جعفری کے علاوہ سینکڑوں کی تعداد میں علاقہ کے معززین نے شرکت کی.
इस मौका पर प्रोफेसर अब्दुल समद ने हाजरीन से खिताब करते हुए कहा, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कब्र में रोजाना 2 मरतबा आदमी को वो मकाम दिखाया जाता है जो उसे आखिरत वाले दिन मिलने वाला है। मलिक साहब पहले जा चुके हैं, हम में से वो आदमी हाथ खड़ा करे जिसने वहां नहीं जाना। हम सब ने जाना है, तो दोनों के लिए दुआ कर लेते हैं। अल्लाह तबारक व तआला मलिक साहब को उनकी कब्र में रोजाना 2 मरतबा जन्नतुल फिरदौस की ज़ियारत आता फरमाए। मुअज़्ज़िज़ीन इलाका मखदूम सिकंदर हुसैन, डॉक्टर उमर फारूक, मोहम्मद इमरान, रजिस्ट्रार राजा अब्दुल मालिक, मौलाना मौलादाद आबिद, गुलाम असगर तकी, मोहम्मद अनवर मीरानी, मलिक वकास और अब्दुल हमीद के अलावा हर मकतबा फ़िक्र के लोगों की कसीर तादाद ने ख़ुसूसी शिरकत की। सौगवारान मलिक अब्दुल जब्बार, मलिक अब्दुल सत्तार, सदर यूथ जमात इस्लामी रहीम यार खान और मलिक रियाज वफा से ताज़ियत की साल सवाब की महफिल दुआया कलमा। बुलेटिन में अभी वक्त हुआ है शॉर्ट ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। सदर लाहौर देसी कुश्ती महर मोहम्मद इकराम अलमारूफ काला पहलवान ने रुस्तम लाहौर के लिए मुकाबलों का ऐलान कर दिया। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए काला पहलवान ने कहा कि 25 साल बाद लाहौर में इस तरह के मुकाबले देखने को मिलेंगे। इस हवाले से एक तकरीब का इनेकाद किया गया जिसमें रुस्तम पाकिस्तान बशीर भोला भाला, शेर पंजाब शाहिद पहलवान, सदर शुमारी लाहौर आदिल बट, जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान रेसलिंग पाकिस्तान अरशद सत्तार, इंटरनेशनल कोच फरीद, वकास पहलवान चौधरी रफाकत, मलिक इमदाद, गोशी पहलवान, हाजी मिठू पहलवान, भोला सचन, जुबैर बलोच और दीगर पहलवानों ने शिरकत की। लाहौर में लाइफ स्टॉक फार्म्स की बेहतरी बारे मुशावरती इजलास का इनेकाद किया गया। सदारत सेक्रेटरी लाइफ स्टॉक मोहम्मद मालिक का भला ने की। मजीद जानते हैं मोहम्मद साकिब बट की इस रिपोर्ट में। आज लाइफ स्टॉक फार्म्स की बेहतरी बारे मुशावरती इजलास का इनेकाद किया गया। इजलास की सदारत सेक्रेटरी लाइफ स्टॉक मोहम्मद मालिक भोला ने की। डायरेक्टर प्लानिंग डॉक्टर मोहम्मद अशरफ ने तजावीज़ पेश की। तब शोबा प्रोडक्शन और फार्म्स की पैदावार तहकीक और मसाइल बारे तफसीली मशावरत की गई। इजलास के हवाले से सेक्रेटरी लाइफ स्टॉक का कहना था कि लाइफ फार्म्स की बेहतरी बारे तकनीकी व इंतजामी खतूत पर रोड मैप मुरतब किया जा रहा है। लाइफ स्टॉक फार्म्स पर तहकीकी रुझान में इजाफे के लिए तमाम इदारों से मिलकर काम कर रहे हैं। फार्म मुलाजमीन के लिए हार्ड एरिया अलाउंस की तजवीज़ भी ज़ेर गौर है। सरकारी लाइफ स्टॉक फार्म्स मवेशी पाल के लिए बेहतरीन फार्मिंग मॉडल होने चाहिए। लाइफ स्टॉक फार्मिंग में जिद्दत के लिए सरकारी व निजी शोबा और तलीमी इदारों का तावन नागुज़ीर है। इजलास में डिजिटल व डिप्टी सेक्रेटरीज, डायरेक्टर जनरल और दीगर अफसरान की ने भी शिरकत। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि सूबाई वज़ीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद का गंगाराम अस्पताल में ज़ेरे तामीर मदर एंड चाइल्ड ब्लॉक का दौरा। वाइस चांसलर फातिमा जिन्ना मेडिकल यूनिवर्सिटी, प्रोफेसर डॉक्टर शमसा MS गंगाराम अस्पताल, डॉक्टर अथर प्रोजेक्ट डायरेक्टर एजाज शेख और CNW अफसरान भी हमरा थे। प्रोजेक्ट डायरेक्टर एजाज शेख और CNW अफसरान ने सूबाई वज़ीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद को ब्रीफिंग दी। इस मौके पर यास्मीन राशिद ने कहा कि पंजाब में ज़चा बच्चा की सेहत को यकीनी बनाने के लिए 11 मदर एंड चाइल्ड अस्पताल बनाए जा रहे हैं। पंजाब के अवाम को सेहत सहूलत कार्ड के जरिए मुफ्त इलाज मुआलजे की सहूलियात भी फराहम की जा रही हैं। कमिश्नर लाहौर मोहम्मद आमिर जान का PHA हेडक्वार्टर का दौरा। शाइनिंग और ग्रीन मुहिम के तहत जलानी पार्क में पौधा लगाया। तफसीलात जानते हैं टेलीफोन लाइन पर मौजूद हमारे रिपोर्टर सलमान शाह से। जी आगाह कीजिएगा सलमान इस हवाले से। जी बिल्कुल, कमिश्नर लाहौर मोहम्मद जान ने PHA हेडक्वार्टर का दौरा किया है। कमिश्नर लाहौर मोहम्मद आमिर जान ने शाइनिंग में ग्रीन मुहिम के तहत जलानी पार्क पौधा लगाया। इस मौके पर MD LWMC राफे हैदर, DGLDA चेयरमैन PHA यासिर गिलानी, चीफ मेडिकल ऑफिसर अली बुखारी ने शिरकत की। कमिश्नर लाहौर ने शिरकत के बाद मुल्क को कौम की सलामती और इस्तेहकाम के लिए खुशी दुआ की। DGP जावेद ने कमिश्नर लाहौर को शाइनिंग में ग्रीन मुहिम के हवाले से मुकम्मल ब्रीफिंग दी।
कमिश्नर लाहौर मोहम्मद आमिर जान का कहना था कि शाइनिंग व ग्रीन मुहिम के तहत इदारों को एक दूसरे के साथ ताउन से मजबूत बनाए। DHA, LWMC, MCL, LDA, शाइनिंग व ग्रीन लाहौर के लिए दिन रात खुशहाल है। जी बहुत सलमान शाह, आपने अपडेट किया। साबिक वफाकी वज़ीर टेक्सटाइल और मुआशरत मिर्ज़ा इफ्तियार बेग का कहना है कि पाकिस्तान श्रीलंका की तरह कभी डिफॉल्ट नहीं करेगा। मज़ीद जानते हैं हमारे रिपोर्टर अमजद भट्ट से, जो इस वक्त मिर्ज़ा इफ्तियार बेग के हमरा मौजूद है। जी अमजद, ताजा अदा कीजिएगा। जी साबिक वफाकी वज़ीर मिर्ज़ा इफ्तियार बेग हमारे साथ मौजूद हैं, जो माहिर मुआशियात भी हैं, कॉलमिस्ट भी हैं। उनसे पाकिस्तान की मुआशरत के हवाले से जानते हैं कि वो क्या कहें। अभी जो करंट मुआशरत है पाकिस्तान की और IMF से जो पैसे हैं मिलने वाले डॉलर की स्टेबिलिटी के हवाले से क्या देखते हैं? देखिए, बहुत मुश्किल वक्त से हम गुजर रहे हैं और बहुत चैलेंजेस से हमने गुजरा है, लेकिन अल्लाह ताला का शुक्र है कि IMF एक हफ्ते में किस्त उन्होंने वादा करा है कि बोर्ड मीटिंग होगी तीसरे हफ्ते में अगस्त की, और उसके बाद ये 1.12 बिलियन की छठी किस्त और उसके बाद 7वीं किस्त हमको मिल जाएगी। IMF की किस्त हमारे लिए इतनी ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है। इम्पोर्टेंट ये है कि वर्ल्ड बैंक, एशियन डेवलपमेंट बैंक, इस्लामिक इन्वेस्टमेंट बैंक, इंफ्रास्ट्रक्चर बैंक ने अपनी लिमिटें जो हमारी अप्रूव हैं वो रोक ली है कि जब तक IMF से पेमेंट नहीं आएगी हम फंड्स आपको नहीं देंगे। तो IMF के फंड्स आएंगे $2 बिलियन, लेकिन हमें मिलेंगे $6 बिलियन इन बैंकों से। उससे हमें एक रिलीफ मिलेगा। दूसरे दोस्त ममालिक ने IMF से वादा करा है $4 बिलियन की माली मदद करने का। सऊदी अरब से डेफर्ड ऑयल की फैसिलिटी मिल रही है, कतर से डेफर्ड गैस की फैसिलिटी मिल रही है, और UAE से हमें पाकिस्तान की बड़ी कंपनियां जो PDL, OGDC, उसमें सप्लाई करेंगी। तो इंशाल्लाह हमारे रिजर्व 18-20 बिलियन हो जाएंगे, लेकिन देखना है कि हुकूमत को उसको कैसे संभालना है। क्योंकि अगर फिर रिपोर्ट बढ़ा दी और फिर वो रिजर्व बह गए और रुपये पर प्रेशर हुआ तो ₹230 टूट के ₹5 फिर ₹240 बन जाएगा। अब मैं देख रहा हूँ ये सब कुछ अगर रहा तो ₹200 तक पहुँच सकता है। एक सब कांग्रेस भी हैं और पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल पर और सियासी सूरत हाल पर आपकी क्या नज़र है? जो पाकिस्तान में मौजूदा सूरत हाल चल रही है सियासी सूरत हाल से, देखिए, मुल्क में सियासी अदम इस्तेकाम है, ये जहर कातिल है माशरत की, ये जहर। तो पहली तो मेरी रिक्वेस्ट है, हाथ जोड़ के खुदारा एक चार्टर ऑफ इकॉनमी पे बिलीव करके एक चार्टर बना लें कि माशी एक रोड मैप बना लें 5-10 साल के लिए। कोई सियासी जमात आए जाए इसको लेके हमने ऐसे चलना है, और उसमें हमें तयन है इससे ज़्यादा कर्जे नहीं लेंगे, इससे ज़्यादा इंपोर्ट नहीं अलाउ करेंगे, एक्सपोर्ट इतनी करेंगे रुपए के कदर के लिए। हमने मार्केट में सट्टाबाजी, स्पेकुलेशन नहीं होने देना वगैरह वगैरह जो माशत के असूल हैं। और अगर हमने ऐसे करा तो यकीन करें आने वाला वक्त बहुत पुरसकून हो सकता है। नहीं तो ₹240 में आप बाहर से इंपोर्ट करके गेहूँ और शक्कर और दालें और फर्टिलाइज़र से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए कोहिनूर न्यूज़।